बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मियां नवाज शरीफ ने पाकिस्तान आने का फ़ैसला कर लिया है। जब मियां साहब कोई फ़ैसला कर लेते हैं तो उनको फिर कोई नहीं रोक सकता। उस फैसले पर अमल करने से मियां नवाज शरीफ साहब वापस आएंगे। मुस्लिम लीग नून वाले उनके इस्तकबाल के लिए झंडे लेकर खड़े होंगे, पीटीआई वाले कहीं अंडे लेकर खड़े होंगे। देखते हैं मियां नवाज शरीफ साहब कब पाकिस्तान आते हैं। फ़ैसला बहरहाल उन्होंने कर लिया है, इस पर गुफ्तगू करेंगे। चौधरी शुजात की मईशत किस तरीके से मजबूत होती रही, वो इमरान खान को क्या मशवरे देते रहे, इस पर बात होगी। और फिर आसफ अली जरदारी से उनको क्या तवक्कुआत थी, इस पर भी बात करेंगे। लेकिन पहले हम बात कर लेते हैं बैरिस्टर एहतशाम की। वो एक एंकर हैं, उनकी तरफ से बेज़मीरी से शुरू किया जाने वाला सफ़र बदतमीज़ी पर आकर रुका है। आगे देखते हैं कि कहाँ तक चलता है। बेज़मीरी इस हवाले से कहा गया है कि कल तक ये समाज चैनल में थे तो तहरीक इंसाफ की मुखालफत करते थे, मुस्लिम लीग नून की खुलकर हमायत करते थे। दूसरे चैनल में चले गए हैं तो सिनेरियो सारे का सारा बदल गया है। अब तहरीक इंसाफ की हमायत करते हैं, मुस्लिम लीग नून के बखी उधेड़ कर रख देते हैं। इनके प्रोग्राम में सलीम बुखारी साहब मदऊ थे। सलीम बुखारी साहब का एक अपना नुक्ता नज़र है, वो मुस्लिम लीग नून की अमूमन हमायत करते हैं। तहरीक इंसाफ के हवाले से उनका नुक्ता नज़र कुछ और है। एहतशाम की तरफ से इनसे कोई सवालात किए गए जिसमें कोई इख्तलाफ राय सामने आया और फिर मामला बदतमीज़ी तक चला गया। सलीम बुखारी साहब सीनियर जर्नलिस्ट हैं। सलीम बुखारी साहब का तल्लक इंग्लिश जर्नलिज्म से है। वो उर्दू में आर्टिकल भी लिखते हैं, उर्दू प्रोग्राम में मुख्तलिफ टीवी चैनल पर भी जाते हैं। कोई कितना भी सीनियर हो उसके साथ इख्तलाफ राय हो सकता है। बैरिस्टर एहतशाम का भी सलीम बुखारी साहब के साथ इख्तलाफ राय करना, इसमें किसी किस्म का कोई हर्ज नहीं है। इख्तलाफ राय हो सकता है, लेकिन इख्तलाफ राय और बदतमीज़ी में बहुत ज़्यादा फ़र्क है। सलीम बुखारी साहब अपना नुक्ता नज़र पेश कर रहे थे। इस मौके पर बैरिस्टर एहतशाम के रवैये की वजह से सलीम बुखारी को रुकना पड़ा। उन्होंने कहा कि आप मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। आप भी सुन लीजिए कि सलीम बुखारी और एहतशाम के माबैन क्या मुकालमा हुआ है और सलीम बुखारी साहब को प्रोग्राम छोड़कर जाना पड़ा। भाई देखिए, पीडीएम वाले जो है वो तरले करते रहे 3 साल 4 साल इनके कि आ जाए बैठ के बात कर लेते हैं। वो नहीं हुई तो अब जो बात है, अब बाल इज इन द कोर्ट ऑफ द पीडीएम। हंसे ना मेरी बात के ऊपर, मैं जोकर नहीं हूँ। नहीं सर, नहीं, मैं कोई नॉन सीरियस बात कर रहा हूँ। प्लीज टेक मी सीरियसली। आई एम टेकिंग यू वेरी सीरियसली। डोंट मेक फन ऑफ मी। आई एम नॉट मेकिंग प्लीज फन डू ऑफ दैट यू। एंड बिहेव लाइक दैट। प्लीज डोंट मेक फन ऑफ मी। यस, नो, यू आर मेकिंग, आई कैन फील दैट। तो सुने मेरी बात गौर से, मैं क्या कह रहा हूँ। नहीं, मेरी ये बात वो लोग जो सुनो। कहते थे हम चोरों के साथ नहीं बैठेंगे, हम डाकुओं के साथ नहीं बैठेंगे, वो कैसे तैयार हो गए बैठने के लिए उनके साथ? आप मुझे लाइव शो में इस तरह से डांट नहीं सकते। आपकी एक एहतराम है, इज्जत है, वो अपनी जगह पर है। मैं डांट रहा हूँ, मैं तो आपको अपनी लाचारगी जाहिर कर रहा हूँ कि आप मेरा मजाक उड़ा रहे हैं। एक तो सारी जिंदगी होगी आपकी इज्जत करते हुए, नहीं है सारी जिंदगी होगी आपकी इज्जत करते हुए। नहीं, आप मेरी बेइज्जती करें सर, एहतराम और ये एहसान वापस लें। ऊपर से आप जो है मुझे इस तरह से कह रहे हैं कि आप नहीं, मेरे में ले जाओ यार, ये ले जाओ, मैं नहीं बैठता है। जी, आप बेशक चले जाएं। आप बाकी लोगों पे तनकीद करते हैं कि ये लोग जो हैं इनके अंदर डिक्टेटोरियल टेंडेंसीज है। ये आपका ज़र्फ है सर, ये आपका ज़र्फ है सर। हमने ये बात की कि बैरिस्टर एहतशाम नाअहल एंकर साबित हुआ है। वो हमने इस बुनियाद पर कहा है कि आपके 2 या 3 गेस्ट हैं, आपने सबको साथ लेकर चलना होता है। ऐसी आखिरकार नौबत ही क्यों आ गई कि एक गेस्ट को वहाँ से उठ कर जाना पड़े। इससे बड़ी नालायकी और नाअहली किसी एंकर की क्या हो सकती है। जो भी सलीम बुखारी साहब और एंकर के माबैन गुफ्तगू हुई वो आपके सामने है, उसका थोड़ा सा हिस्सा आपके सामने है। हमें अगर इतराज़ है तो इस बात पर है कि सलीम बुखारी साहब जब उठकर चले गए उसके बाद मामला ख़त्म हो गया था। उसके बाद इस पर किसी किस्म के कोई रिमार्क्स नहीं आने चाहिए थे। लेकिन बैरिस्टर एहतशाम की तरफ से ये तक कहा गया कि ये सलीम बुखारी साहब का ज़रफ़ है। मेरा ख्याल है कि इस हद तक बात नहीं जानी चाहिए थी। ये बात करके ख़ुद एहतशाम ने अपने आप को एक्सपोज किया है कि उनकी तरबियत किन खतूत पर हुई है, किस नहज पर हुई है। महज एक बैरिस्टर बन जाने का ये मतलब हरगिज़ नहीं है कि आपको सारे एटिकेट्स भी आ गए हैं, सारे आदाब भी आ गए हैं
آپ نے صحافت میں بہت بڑا مقام حاصل کر لیا ہے، تو آپ جو کچھ کرنا چاہیں وہ کر سکتے ہیں۔ اینکر اور میزبان کے مابین بدمزگی ہو جاتی ہے، ان کے مابین بھی ہوئی ہے، ہو سکتا ہے کہ ان کے مابین بھی معافی تلافی ہو جائے، جو ہو ہی جانی چاہیے، لیکن بیرسٹر احتشام کو اپنے رویے پر نظر ثانی کرنے کی ضرورت ہے۔ اب ہم پھر آ جاتے ہیں میاں نواز شریف کی طرف۔ میاں نواز شریف صاحب لیگیوں کے مہاتما ہیں، ان کو وہ قائد اعظم ثانی سمجھتے ہیں۔ یہاں پہ ہم آپ کے سامنے دو فرمودات رکھتے ہیں، ایک قائد اعظم کا اور دوسرا قائد اعظم ثانی کا۔ قائد اعظم نے فرمایا تھا، ہم مسلمان ہندوؤں سے علیحدہ قوم ہیں، ہمارا کلچر، ہماری ثقافت، ہماری تاریخ، ہمارا کھانا پینا، ہمارا معاشرہ، سب کچھ ان سے یکسر مختلف ہے۔ قائد اعظم نے یہ بات لاہور میں کی تھی، 23 مارچ 1940 کو کی تھی، اور اب قائد پٹواریان کا ذکر کرتے ہیں جو خود کو قائد اعظم ثانی کہلواتے ہیں۔ ان کی طرف سے کہا گیا، ہم مسلمان ہندو ایک ہی قوم ہیں، ہمارا ایک ہی کلچر، ایک ہی ثقافت ہے، ہم کھانا بھی ایک جیسا کھاتے ہیں، صرف درمیان میں ایک سرحد کا فرق ہے۔ قائد اعظم ثانی نے یہ 13 اگست 2011 کو لاہور میں امتیاز عالم کی ایک تقریب کے دوران خطاب کرتے ہوئے کہا تھا۔ میاں نواز شریف نے پاکستان آنے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ عمران ریاض خان اور صدیق جان عموماً کہتے رہتے ہیں کہ شریف خاندان جب انصاف لینے کا فیصلہ کر لے، انصاف لینے پر تل جائے، تو دنیا کی کوئی طاقت اسے انصاف لینے سے نہیں روک سکتی۔ میاں نواز شریف کی طرف سے، مسلم لیگ نون کی طرف سے اگر میاں نواز شریف کے لیے انصاف حاصل کرنے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے، یہ لوگ تل گئے ہیں۔ جس طریقے سے مریم نواز شریف صاحبہ کو انصاف مل گیا تھا، جس طریقے سے سلمان شہباز کو انصاف ملا ہے، جس طریقے سے میاں شہباز شریف کو انصاف ملا ہے، اور کئی مسلم لیگ نون کے لیڈروں کو حمزہ شہباز شریف سمیت انصاف ملا ہے، اسی طریقے سے میاں نواز شریف صاحب بھی انصاف حاصل کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، کیونکہ وہ تل گئے ہیں انصاف لینے کے لیے، پاکستان آنے کے لیے۔ میاں نواز شریف صاحب بڑے بہادر ہیں، بڑے جری ہیں، بڑے دلیر ہیں۔ ان کی طرف سے کہا گیا ہے، میں اس وقت پاکستان آؤں گا جب میرے لیے راستہ ہموار ہو جائے گا، مجھے گرفتار نہیں کیا جائے گا، میرے اوپر قائم ہونے والے مقدمات ختم ہو جائیں گے۔ تو عدالتیں اس حوالے سے بڑی سرگرم ہو گئی ہیں، میاں نواز شریف کو نہ صرف تیز ترین انصاف یہاں پہ فراہم کریں گی، بلکہ ہو سکتا ہے کہ انصاف پاکستان سے چلتا ہوا لندن پہنچ جائے، میاں نواز شریف کی دہلیز پر حاضر ہو جائے، وہاں پہ حاضر ہو کر ان سے درخواست کرے، حضور والا آپ پاکستان تشریف لے آئیے، آپ کو کچھ نہیں کہا جائے گا، آپ کے مقدمات وہ پڑے ہیں، آپ کو بڑی عزت کے ساتھ، بڑے احترام کے ساتھ پاکستان لے جانے کے لیے انصاف خود لندن میں آپ کی دہلیز پر، آپ کی درگاہ پر حاضر ہو گیا ہے۔ چودھری شجاعت حسین کی طرف سے یہ کہا گیا ہے کہ ہم نے عمران خان کو کہا تھا کہ معیشت کو ایجنڈا رکھیں گے تو ہم آپ کے ساتھ چلیں گے، تو چودھری شجاعت حسین پورے 4.25 سال عمران خان کے ساتھ چلتے رہے، کیونکہ عمران خان نے معیشت کو ایجنڈا رکھا تھا۔ لیکن جیسے ہی رجیم چینج آپریشن شروع ہوا تو چودھری شجاعت کو یہ نظر آنے لگا کہ عمران خان کا ایجنڈا معیشت نہیں ہے، حالانکہ چودھری شجاعت حسین کی مسلسل اور ان کے بیٹوں کی بھی معیشت مضبوط ہوتی رہی، لیکن اب معیشت کے زیادہ مضبوط ہونے کے امکانات بالکل واضح ہو گئے تھے۔ چودھری شجاعت حسین نے جس بیان میں یہ کچھ کہا ہے، اسی میں یہ بھی کہا ہے کہ آصف علی زرداری سے رابطہ رہتا ہے، انہیں بھی ملک کی بہت فکر ہے۔ یقینی طور پر آصف علی زرداری کو چودھری شجاعت کی طرح ملک کی فکر ہوگی، ہر اس بندے کو اپنے کاروبار کی فکر ہوتی ہے۔ پاکستان آصف علی زرداری چودھری شجاعت کے لیے کاروبار کی حیثیت رکھتا ہے، تو اس کاروبار کی ان کو کیوں فکر نہیں ہوگی؟ اور آصف علی زرداری صاحب نے تو پھر چودھری شجاعت حسین کی مزید معیشت بھی مضبوط کر دی ہے، جب یہاں پہ چودھری پرویز الہی کے خلاف ان کو، ان کے بیٹوں کو اور ان کے 1.5-2 ساتھیوں کو کھڑا کر دیا تھا۔ آخر میں مختصر سی بات کر لیتے ہیں، عمران خان کی طرف سے واضح طور پر فیصلہ کیا گیا ہے کہ وہ قومی اسمبلی میں جائیں گے، ان کے ایم این اے بھی قومی اسمبلی میں جائیں گے۔ جیسے ہی یہ خبر سامنے آتی ہے تو مسلم لیگ نون کے حلقوں میں تھلی مچ جاتی ہے، پریشانی شروع ہو جاتی ہے کہ آخر کار عمران خان اس موقع پر جب ہمیں کھلا میدان ملا ہوا ہے،
जब हम दंदनाते फिर रहे हैं, हमें कोई पूछने वाला नहीं है। जिस तरह से चाहें काम करें, जिस तरह से चाहे कानून साजी करें। इमरान खान असम्बली में क्यों आ रहे हैं? तो इमरान खान असम्बली में इसलिए नहीं जा रहे कि इनके साथ बैठेंगे। इमरान खान की तरफ से वाज़े तौर पर अपने साथियों से कहा गया है कि स्पीकर कौमी असम्बली राजा परवेज़ अशरफ इस्तीफ़े मंजूर करने के लिए तैयार नहीं हैं, तो सारे के सारे MNA एक साथ मिलकर उनके सामने जाएंगे और अपने इस्तीफ़े देकर वापस आ जाएंगे। जब ये खबर मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी के हलकों तक, उनके बड़े लोगों तक पहुंची, तो उन्होंने सोखा थोड़ा सा सांस लिया कि इमरान खान असम्बली में आ रहे हैं, तो मुस्तकिल तौर पर वापस जाने के लिए आ रहे हैं। इसके साथ इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफिज़।